बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हुकूमत में शामिल जितनी भी सियासी जमातों के कैदीन हैं और फुक़हा हैं, काफ़ी देर वहाँ पर मीटिंग में बैठे रहे और जिस तरह ख्वाजा सद रफ़ीक साहब ने आपके सामने नुकात पेश किए, ये नुकात हुकूमत में शामिल जमातों की नुमाइंदा बयानिया है। हम सारे बैठे हैं। मैं उन चीज़ों पे ज़्यादा वक़्त नहीं लूँगा जिस पे ख्वाजा साहब ने बात की, लेकिन इस मुल्क में जो हमारी नई नस्ल में जिस तरह तब्दीली पैदा की है और सियासत को जिस तरह गंदा किया है और बड़े और छोटों का अदब मुकम्मल हमारे जो कल्चर का हिस्सा था उसको ख़त्म किया है, तो जिस तरह ख्वाजा साहब ने कहा ये एक एजेंडे के थ्रू पे आया है और वो एजेंडा मुख्तलिफ अंदाज से इस मुल्क में कोने कोने पे ला रहा है। और यहाँ पर हमारे मुल्क के जो अहम इदारे हैं, कभी वो आता है अदलिया पे वार करता है, अगर सुप्रीम कोर्ट उसके हक में फैसला करता है तो बहुत अच्छी बात है, अगर कभी इलेक्शन कमीशन उसके हक में बात करता है, फैसला करता है तो अच्छी बात है। अगर जिन लोगों ने उसको लाया था और जब तक उसको रखा तो वो इदारे सब ठीक थे, लेकिन जिस तरह सब ने सोचा कि इस मुल्क के लिए नुकसानदेह है और ये आदमी मजीद भी अगर इक़्तिदार में रहा तो इस मुल्क को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचा और पहुँचाया भी है। जब उसको अलग किया तो एक ऐसा बयानिया झूठा लाया कि मैं अमेरिका के ख़िलाफ़ और वो मुझे हटाना चाहते हैं। ताज्जुब की बात है, जिसकी परवरिश जहाँ से हुई है वहाँ से वो कह रहा है और जहाँ पर उसकी औलाद भी बैठी है और सब सियासी जमातों को वो तना दे रहे हैं कि इसके बच्चे बाहर हैं और उसका पूरा कबीला बाहर है, उसका कोई आदमी भी इस मुल्क में नहीं है। तो अभी मुल्क के टुकड़े करने की बात भी करता है। ताज्जुब है, हमने आज हुकूमत में भी ये बात की और सब सियासी कैदीन ने हुकूमत से ये बात की कि अगर अभी वो रुकता नहीं है, वो इदारों की तजलील कर रहा है, वो सुप्रीम कोर्ट की तजलील कर रहा है, वो इलेक्शन कमीशन की, तो हुकूमत के फ़र्ज में आता है कि उसको रोके। आज मुतक़िफ़ का फैसला है कि अगर वो इन हालात से ना रोका तो कानून हरकत में आएगी, उसको ज़रूर रोका जाएगा। अभी अगर ये बातें जो वो कह रहा है इदारों के बारे में, अदलिया के बारे में कोई और शख्स करता तो ज़रूर अभी आपके मीडिया के ज़रिए और कौम के सामने वो गद्दार होता, लेकिन वो आज भी पाकिस्तान का वफादार है और पाकिस्तान की मईशत को इतना तबाह बर्बाद किया कि चौधरी शुजात साहब ने कहा था कि वज़ीर आज़म के ओहदे के लिए कोई तैयार नहीं होगा, इस आदमी ने इतना नुकसान किया है। और ये हम सब जानते थे कि अगर ये आदमी मजीद रहा तो ये मुल्क बिल्कुल मुकम्मल दिवालिया हो जाएगा और ये ग्रे लिस्ट में था। ये सब ने ये सोचा था कि हमें सियासी नुकसान होगा, जो हमने महंगाई बढ़ाई है, पेट्रोल की कीमतें हैं, लेकिन अगर हम न करते तो ये मुल्क नहीं बच सकता था। इंशाल्लाह अभी ये भी फैसला हुआ है कि हम जो भी मुद्दत है मुत्तफ़िक़ का फैसला है कि वो पूरा करेंगे। और यहाँ पर जिस तरीके से उसने पहले आपके लाहौर में सूबाई असेंबली में गुंडागर्दी की, आपके सामने है, एक मुंतखब डिप्टी स्पीकर को मार मार के लहूलुहान किया और इशारे दे रहे थे कि और भी करो। तो अभी वक्त है कि 22 तारीख को जो बात है, ख्वाजा साहब ने आपको वाज़ेह बता दिया कि उसका कोई साथ दे रहा है किसी दूसरी जमात का तो वो बड़ा वफादार आदमी है। अगर कोई उसके साथ इख्तिलाफ रखता है तो वो फिर
منحرف بھی ہے اور غدار بھی ہے. لہذا اس ملک میں آج آپ کی میڈیا کی بھی بہت بڑی ذمہ داری ہے، کیونکہ میڈیا جو ہے وہ کونے کونے گھر گھر تک سیاسی قیدین کا پیغام پہنچاتے ہیں. اس کی حکومت میں میرے قائد مولانا فضل الرحمان صاحب پہ پابندی تھی، اس کا فوٹو بھی کوئی ٹی وی چینل لا کے نہیں لا سکتا تھا. ہم نے پرواہ نہیں کی اور ہم نے میڈیا کے بغیر پورے ملک میں 14-15 ایسے کنونشن کیے، مارچ کیے کہ ہم نے گھر گھر تک آواز پہنچائی، اور اس وجہ سے اس کا جو غرور تھا وہ ٹوٹ گیا اور آخر میں پھر وہ اس پوزیشن پہ آ گیا جو آج آپ کے سامنے اس کا حال ہے. تو لہٰذا میں میڈیا سے درخواست کرتا ہوں، لوگ قوم آپ کی طرح بھی دیکھتے ہیں، آپ حقائق کو صحیح انداز پہ پیش کریں تو کوئی ہمارا نوجوان غلط راستے پہ نہیں جائے گا. اگر ہمارا کوئی نوجوان غلط راستے پہ جا رہا ہے، سیاسی جماعتوں پہ بھی ذمہ داری ہے، علماء کرام پہ بھی ذمہ داری ہے، لیکن ایک بڑی ذمہ داری، بڑا ادب کے ساتھ میرا ایک پرانا رشتہ ہے، میں بھی 40-50 سال سے آپ کے ساتھ اپنے صوبے میں اور ملک میں بیٹھتا ہوں، تو میری آپ سے بھی درخواست ہے کہ آپ بھی اس ملک کے لوگ ہیں، آپ بھی اس انداز پہ اس کو پیش کریں جو اس کا اصل چہرہ ہے. بہت بہت شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تفصیل سے بات ہو گئی اور ریپیٹیشن بھی نہیں ہونی چاہیے. آپ بھی خبریں دے رہے ہیں، یعنی آپ کو بھی وقت چاہیے. میں تو عوامی نیشنل پارٹی کے حوالے سے، چونکہ ہمارے 26 جولائی کو 10 بجے باچا خان مرکز میں سینٹرل کمیٹی کا اجلاس ہے، تو اس تمام سیاسی صورتحال پہ جو کہ بن چکی ہے پاکستان میں، اس پہ تفصیل سے جائزہ لیا جائے گا اور اس کی روشنی میں ہم فیصلے کریں گے. لیکن چونکہ یہاں پہ اپوزیشن کا اجلاس بلایا گیا تھا اور ہمیں دعوت دی گئی تھی، تو ہم نے اس میں شرکت کی. اور ہم ہے ہی ایک، یعنی اپوزیشن ایک ہی اپوزیشن ہے. جو پنجاب میں نتائج آئے، اگر یہ گزشتہ حکومتوں کی طرح ہوتے تو یہ نتائج ایسے نہیں آتے. یہ جمہوری لوگ ہیں، جمہوری فضا فراہم کی. رونے والا آج بھی رو رہا ہے، اس کی عادت ہے، وہ روتا رہے گا. لیکن اگر شفاف الیکشن نہ ہوتے اور ہم شفاف الیکشن پہ زور نہ دیتے، تو آج وہ جو کچھ کہہ رہے، ہم اس پہ بھی سوچیں گے کہ اس کے حوالے سے بھی یعنی مزید تحقیقات. لیکن جو نتیجہ بھی آیا آپ کے سامنے ہے کہ اب میں تمام صاحبان سے یہ گزارش کروں گا کہ خدا را اس کو تو یہ ضرور کہے کہ ایک عمران نے ایک بات کر دی، 20 ہے اور ان کی ہے اور ہم لے کے اڑیں گے. بابا 20 تمہارے تھے، تم سے بھاگ گئے تھے. یہ اس دور کی باتیں جب مسلم لیگ عروج پہ تھی اور اس وقت بھی یہ سیٹیں وہ نہ جیت سکے. آج بھی انہوں نے اس میں 5 جیتے ہیں. تو بات اتنی سی ہے کہ اس نے کوئی تیر نہیں مارا، لیکن ہمیں سوچنا ضرور ہے. اگر یہ نتیجہ نہ آتا تو شاید ہم یہ کہتے کہ ہماری تمام پالیسیاں ٹھیک ہے. تو یہ ضروری ہے کہ ہم آج اس پہ غور کریں کہ یہ صورتحال کیوں بنی. اور ایک بندہ جو کہ خود یعنی لانگ مارچ کے حوالے سے، جو کہ ڈرنے کا اپنے آپ کو ماہر سمجھتا تھا، لانگ مارچ سے کیسے وہ غائب ہوا، کس طریقے سے اپنے لوگوں کو اکیلا چھوڑ دیا. اور اس کے حوالے سے بھی بہت ساری باتیں ہیں، لیکن میں اس پہ بھی بات کرنا نہیں چاہتا. ہم پارلیمنٹ کی سپرمیسی کی بات کریں گے. یہ جب پارلیمنٹ میں تھا تو تب بھی ہم نے کہا تھا اس کو اتنی بھی ہمت نہیں تھی کہ وہ پارلیمنٹ میں آئے. اکثر غائب رہتا تھا، کبھی اجلاس میں نہیں آتا تھا، اس کو اہمیت ہی نہیں دیتا تھا. اور خود آج کل جو کچھ کہہ رہے، تو آج یعنی خود کہہ رہے کہ مجھے تو بجٹ پاس کرنے کے لیے بھی ایجنسیوں سے بھیک مانگنا پڑتا تھا. تو خود کہہ بھی رہا ہے، لیکن بدقسمتی سے پاکستان میں ایسی باتوں پہ کہ یہ عجیب انوکھا لاڈلا ہے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تھا، جیت گئے تو ہم کہہ رہے تھے کہ اسٹیبلشمنٹ نے جتوایا. آج اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بول رہے ہیں، تب بھی جیت گئے، تو یہ کیا ہوا. تو کہیں
कुछ तो है जिसकी पर्दादारी है। तो मैं ये जरूर कहूंगा कि आज जो पार्लियामेंट की सुपरमेसी की हम बात कर रहे हैं, उस वक्त भी कर रहे थे, मार्शल लॉ की दौर में भी करते रहे, आइंदा भी करते रहेंगे कि पार्लियामेंट की सुपरमेसी होनी चाहिए। आज आईन की बालादस्ती की हम बात करते हैं, आईन को कोई भी तोड़ता है, वो चाहे वजीर आजम हो, चाहे वो सदर हो, चाहे वो यानी अदालत में बैठे हुए हो, चाहे वो कोई और इदारा हो, चाहे वो कुछ भी हो, हम ये जरूर समझते हैं स्टैब्लिशमेंट हो, वो सब के सब आईन के तहत काम करेंगे। आईन से मावरा किसी को इसकी इजाजत नहीं दी जा सकती। यहाँ पे प्रेशर बढ़ाया जाता है, एक एक फैसले को 7-7 साल रोका जाता है, और ऐसे लोग भी हैं जो पार्लियामेंट में फैसले भी देते हैं और उसके बक्स में 52,000 जाली वोट होते हैं, और उसको फैसलों पे भी यानी पार्लियामेंट भी चलता है और उस पर अदालत में भी चला जाता है। तो इसका तो कहीं ना कहीं तो रुख के तदारुक करना होगा। लिहाजा आईन की बालादस्ती के लिए हमारा जंग जारी रहेगा। हम अदालत से जरूर ये दरख्वास्त करते हैं, क्योंकि फैसले उनको करने हैं। आईन की इंटरप्रिटेशन तो वो कर सकते हैं, नया आईन कोई नहीं लिख सकता सिवाय पार्लियामेंट के। पार्लियामेंट ही आईन का जो लिखना है या उसको कम करना ज्यादा करना, यह पार्लियामेंट का काम है, लेकिन अदालत तशरीह कर सकता है, उसको अपने अंदाज में लिख नहीं सकता। लिहाजा मैं ये कहूंगा कि जो ये फैसला कि वोट तो इस वक्त इत्तेहादी जमात और पीडीएम के रहनुमाओं की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस जारी है।